गुजरने वाले कहते हैं ये वो लानती है जिसने माँ को जूते मारे थे। उसने कहा कि मुझे इबरत से देखो। वो कहने लगा मैं वो बदनसीब हूँ जिसने अपनी माँ के चेहरे पर जो है वो जूते मारे हैं। जब बेटा रात को लेट घर आएगा तो माँ बाप को इतना हक तो है ना कि वो बच्चे से पूछे भाई इतनी रात बीत चुकी है अब कहाँ से जो है वो आ रहे हैं। इस कुत्ते को तो दुनिया और आखिरत में बर्बाद कर दे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मुबारक किताब कुरान करीम में इरशाद फरमाया वला तकुल्लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा। ये आयत वालिदैन के इज़्ज़त एहतराम और तक़द्दुस के बारे में है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन का अदब व एहतराम इस आयत के अंदर जो है वो बयान फरमाया है कि वालिदैन के सामने उफ़ भी नहीं कहना, ऐसी कोई बात भी नहीं कहनी कि जिससे वालिदैन को जो है वो तकलीफ़ हो। हमारे एक मशहूर आलिम दीन भी गुजरे हैं, मौलाना अब्दुल शकूर दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े आलिम दीन थे। वो अपना एक वाक़या बयान करते हैं। आज मैं आपको ये सामने वाक़या इसलिए बयान कर रहा हूँ ताकि आज की नौजवान नस्ल को इससे इबरत हासिल हो। हम इससे इबरत हासिल करें कि जो आदमी वालिदैन का नाफरमान होता है उसके साथ फिर अल्लाह ताला क्या मामला करते हैं। उम्मीद है कि आज की वीडियो हमारी आपको जो है वो पसंद आएगी। आपसे गुजारिश है अगर आप मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मौलाना अब्दुल शकूर दीनपुरी रहमतुल्लाहि रहमतुन वासिआ फरमाते हैं कि मैं चीचा वतनी पंजाब के एक इलाका है उसमें तकरीर करने के लिए गया। जब मैं तकरीर करके वापस आ रहा था तो मेरे साथ और दोस्त भी थे। रास्ते के अंदर जब हम गुजर रहे थे तो मैंने देखा एक चारपाई के ऊपर एक नौजवान आदमी बैठा है और उसकी अजीब सी हालत है। दांत उसके जर्द हो चुके हैं, हड्डियां उसकी जो है वो निकली हुई हैं और कपड़े उसके मैले कुचैले हैं। उसके ऊपर जो है वो मक्खियों की ऐसी भिनभिनाहट है कि हर तरफ उसको जो मक्खियों ने जो है वो घेरा हुआ है। जब मैं वहां से गुजरने लगा तो मुझे कहता है कि मौलवी साहब आकर जरा मेरी बात सुने। और उन्होंने कहा, अब्दुल शकूर साहब दीनपुरी रहमतुल्लाह कहते हैं, मैं उनके पास गया और मैंने उसको सलाम किया। उसने कहा कि मैंने आपकी सारी तकरीर सुनी है, आपकी तकरीर की आवाज़ यहाँ मुझे आ रही थी और मैंने आपकी एक एक तकरीर का जो अल्फाज है वो सारा मैंने जो है वो सुना है। और उसने आगे से फिर अपनी कारगुजारी सुनाई कि उस चारपाई पर जो बैठा था मक्खियों की भिनभिनाहट, ये सारा मामला उसके साथ जो है वो क्या हुआ। उसने कहा कि मुझे इबरत से देखो। वो कहने लगा कि मेरा यहाँ पर मकान था, मेरी यहाँ पर जो है वो दुकान थी, मैं एक अच्छा खासा इंसान था, अच्छा खासा जो है वो मेरी काफ़ी इज्जत थी मुआशरे के अंदर। और साहिब भी कहा कि मैं एक शेर दिल इंसान भी था। हुआ क्या मेरे साथ, वो कहने लगा कि मेरी इस बात को जो है वो गौर से सुनना। इसने मेरा हाथ पकड़ा और काफ़ी देर तक जो है वो रोता रहा। कहने लगा मैं वो बदनसीब हूँ जिसने अपनी माँ के चेहरे पर जो है वो जूते मारे हैं। उसके बाद उसने अपनी जो है वो कारगुजारी सुनाई। कहने लगा एक रात अपने दोस्तों के साथ मैं सिनेमा फिल्म देखने के लिए गया हुआ था। जब घर वापस पहुंचा तो वालदा से मैंने अपनी जो है वो खाना मांगा। जब मैं लेट आया, देर से आया, तो मेरी माँ ने मुझे जो है वो शर्म दिलाई। ज़ाहिर बात है जब बेटा रात को लेट घर आएगा तो माँ बाप को इतना हक तो है ना कि वो बच्चे से पूछे भाई इतनी रात बीत चुकी है अब कहाँ से जो है वो आ रहे हैं। उसने कहा कि मेरी वालिदा ने मुझे जो है वो शर्म दिलाने के लिए मुझसे पूछा कि सारी रात जो है वो बीत चुकी है तो आवारागर्दी करता रहता है, कभी तुझे पुलिस पकड़ती है, कभी तेरे साथ कोई मसला होता है और किन गुंडों के हाथ में जो तू फंस गया है। जो ज़ाहिर बात है जब इंसान जिस आदमी के साथ रहता है ये मुआशरा अगर अच्छा मिल जाए तो इंसान को अच्छा बना देता है। अगर हमारा उठना बैठना हमारी सोहबत बुरे लोगों के साथ होगी हम क्या है जी बुरे बन जाएंगे। जैसे शेख सादी ने फरमाया सोहबत रा साले साले कुनन, सोहबत रा ताले ताले कुनन। नेक लोगों के पास बैठोगे तो नेक बन जाओगे, बुरे लोगों के पास बैठोगे तो बुरे बन जाओगे। तो वो कहता कि मेरी वालिदा ने मुझे दो चार बातें कही, मुझे गुस्सा आया तो मैंने अपना गुस्सा निकालने के लिए अपनी माँ को जो है वो जूतों से जो है वो मारने लगा। इसी दौरान क्या हुआ कि मैंने दो जूते अपनी वालिदा के जो है वो चेहरे पर मारे। माँ के मुंह से इतनी सी आवाज़ आई, अय अर्श वाले, इसलिए बच्चा पैदा किया था कि आज मैं जूते खा रही हूँ। ऐ रब मुझे अपने पास बुला ले, अब मजीद जूते नहीं खा सकती। ऐ रब जिसने माँ के मुंह पर जूते मारे इस कुत्ते को तू दुनिया और आखिरत में बर्बाद कर दे।
کتنی بڑی جو ہے یہ بددعا ہے۔ کہنے لگا اس وقت ماں کے ان باتوں کو سن کر میں رات کو سو گیا، رات پاؤں میں ایک درد اٹھا، پاؤں اس درد کی وجہ سے جو ہے وہ لرزنے لگا، صبح تک پاؤں جو میرا جو ہے سوج چکا تھا، سوج کر جو ہے بہت موٹا ہو چکا تھا، ڈاکٹروں کو دکھایا، لاہور لے گئے، ملتان گیا وغیرہ وغیرہ، ہاسپٹل میں نے سارے جو ہے وہ چکر لگائے، آخر پاؤں جو ہے وہ کاٹنا پڑا، پھر مسلسل پاؤں تھوڑا تھوڑا کٹتے کٹتے پورا پاؤں میرا جو ہے وہ کٹ چکا ہے۔ اس کے بعد اس نے اپنے پاؤں سے جو ہے وہ کپڑا اٹھایا، جو کہ کپڑے کے ساتھ پاؤں کو جو ہے وہ چھپایا ہوا تھا، جب کپڑا اٹھایا تو اس کپڑے کے نیچے سے اس کے جب پاؤں نظر آیا، اس میں سے وہ جو وہ پیپ بہ رہی تھی۔ وہ کہنے لگا کہ مولانا یہ زخم نہیں ہے، یہ ماں کی بد دعا ہے، اللہ کا قہر ہوا مجھ پر، ماں تو رو رو کر 1 ہفتہ 2 ہفتے دنیا میں زندہ رہی، اس کے بعد وہ چل بسی، جائیداد بھی گئی، مال بھی گیا، میری بیوی بھی گئی، میرے بچے مجھ سے روٹ کر چلے گئے، 4 سال سے میں یہاں پر جو ہے وہ پڑا ہوا ہوں، مسلسل جو ہے وہ پیپ بہ رہی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہر وقت کتے مجھے جو ہے وہ کاٹ رہے ہیں، نیند نہیں آتی۔ گزرنے والے کہتے ہیں یہ وہ لعنتی ہے جس نے ماں کو جوتے مارے تھے، کتے کی طرح میرے سامنے روٹی پھینکتے ہیں، بیٹوں کو بلاتا ہوں تو وہ آتے نہیں، ابا مجھے وہ کہتے نہیں۔ کہنے لگا مولانا مجھے روٹھا رب راضی کرا دو۔ اب یہ ہے کہ انسان کو جب حالات آتے ہیں نا جی، پھر حالات کے ساتھ انسان کو والدین کی قدر، والدین کی عزت بھی معلوم ہوتی ہے، محسوس ہوتی ہے، لیکن ہم اس سے پہلے والدین کی نافرمانی کرتے ہیں، والدین کی جب وہ بات نہیں مانتے۔ اب سے پہلے کچھ چند سال ہم پیچھے کی بات کریں تو کتنے سارے ایسے لوگ والدین کے سامنے جب وہ بات نہیں کرتے تھے، بولتے نہیں تھے، والدین کا جب وہ ادب و احترام کرتے تھے۔ علماء کرام فرماتے ہیں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے علم میں اضافہ ہو، اپنے استاد کی جو ہے وہ قدر کرو، اور یہ چاہتے ہو کہ میرے پاس مال و دولت ختم نہ ہو، اللہ پاک مجھے دنیا عطا فرمائے، رزق عطا فرمائے، تو پھر اپنے والدین کی جو ہے وہ قدر کرو۔ لیکن آج ہم والدین کی جو ہے وہ قدر نہیں کرتے، والدین کے سامنے بدتمیزی کرتے ہیں، اسی وجہ سے تعلیم ہونے کے باوجود، مال و دولت ہونے کے باوجود پھر بھی ہم پریشان ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ والدین کی جب قدر نہیں کرتے۔ اس کے بعد اس نے کہا اس نے آخر میں کیا کہنے لگا، مجھے میرا روٹھا رب جو راضی کرا دو۔ ماں کے ایک لفظ نے اللہ کے قہر سے مجھے برباد کر دیا ہے، اور اس کے بعد وہ اتنا کیا کر دیا، وہ اس نے رونا شروع کر دیا۔ مولانا عبدالشکور دین پوری رحمۃ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے جو ہے وہ دیکھا ہے۔ تو ہم کوشش کریں اپنے والدین کا جو ادب و احترام کرے۔ جب انسان والدین کا ادب و احترام کرتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی مدد، اللہ کی نصرت اس آدمی کے ساتھ ہوتی ہے۔ کتنے سارے ایسے واقعات ہیں ہم سنتے ہیں کہ جو آدمی اپنے والدین کی قدر کرتا ہے، والدین کی عزت کرتا ہے، اللہ پاک اس کو دنیا کے اندر بھی کامیاب کرتے ہیں اور دنیا میں دکھاتے بھی ہیں۔ جو آدمی والدین کا ادب و احترام کرتا ہے اللہ اس کا انعام بھی دکھاتے ہیں۔ اور علماء کرام فرماتے ہیں جو آدمی والدین کا نافرمان ہے نا جی، اس وقت تک اس کو موت نہیں آئے گی جب تک دنیا کے اندر وہ اپنے نافرمانی کا جو وہ مزہ دیکھ نہیں لے گا۔ جو اس نے والدین کے ساتھ کیا وہ اس کے ساتھ سامنے ہوتا ہے۔ اس لیے آج میرے تمام بھائی سے گزارش ہے ہم ایک عزم کریں، نیت کریں، والدین کا جو وہ ادب و احترام کریں، والدین کی جہاں تک ہو سکتا ہے انسان کوشش کرے والدین کی جو وہ خدمت کرے۔ اس لیے والدین کی خدمت کرنے کا حکم اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جو وہ ارشاد فرمایا ہے۔ علماء کرام فرماتے ہیں والدین اگر مشرک بھی ہے نا جی تو پھر بھی آپ ان کی نافرمانی نہیں کر سکتے، ان کے سامنے ایسی کوئی بات نہیں کر سکتے کہ جس سے ان کو جو وہ تکلیف ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو والدین کا ادب و احترام کرنے کی جو وہ توفیق عطا فرمائے۔